सिंध में मुकम्मल लॉकडाउन में 14 अप्रैल तक तौसी। आज जुमे के रोज नक्लो हरकत पर पाबंदियां मजीद सख्त होंगी। आज दोपहर 12 से 3 बजे तक किसी किस्म की सरगर्मी नहीं होगी। 14 अप्रैल तक पब्लिक ट्रांसपोर्ट, कारोबार, इज्तिमात पर पाबंदी रहेगी। मसाजिद में 3 से 5 अफराद बाजमात नमाज अदा कर सकेंगे। नमाज जनाजा में सिर्फ अहले खाना शरीक हो सकेंगे। दवा, खुराक समेत जरूरी अशिया की दुकानें पाबंदी से मुस्तस्ना। सिंध हुकूमत मुतासिर अफराद में राशन आज से तकसीम करेगी। सूबे भर में गुरबा के घरों में इमदादी सामान पहुंचाने का फैसला वज़ीर आला मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत इजलास में किया गया। सूबाई वजीर इम्तियाज शेख कहते हैं डिप्टी कमिश्नर्स को हिदायत जारी कर दी गई। असिस्टेंट कमिश्नर्स और यूनियन कमेटीज की मदद से राशन तकसीम किया जाएगा। तमाम अरकान असम्बली को भी ऑन बोर्ड लिया जाएगा। इस्लामी नजरियाती कौंसिल की हुकूमती हिदायत की तायद। लोगों को नमाज जुम्मा समेत नमाजें घरों में ही अदा करने की ताकीद। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा कौंसिल ताहिर अशरफी कहते हैं अवाम जुम्मतुल मुबारक से मुताल्लिक हुकूमती हिदायत पर अमल करें, नमाज घरों में अदा करें। खराब मुआशी सूरत हाल, हुकूमत तामीराती शोबे को आज से करेगी फाल। वज़ीर आज़म कहते हैं आज तामीराती शोबे के लिए बड़े पैकेज का ऐलान करेंगे। इमरान खान की ज़ेर सदारत इजलास, महकमा सेहत और NDMA की ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म की इस्लामाबाद में तैनात तमाम तिब्बी अमले के लिए 1 माह की इजाफी तनख्वाह की मंजूरी। उधर इमरान खान ने पार्टी की कोर कमेटी का इजलास आज बुला लिया। शहरियों के लिए एक रिलीफ, बिजली और गैस के बिल 3 माह में अदा किए जा सकेंगे। सरमायाकारों को भी 107 अरब रुपए की वापसी। मुशीर खजाना ने चेक तकसीम किए। हफीज शेख कहते हैं रकूम की वापसी का सिलसिला 1 हफ्ते में मुकम्मल होगा। हुकूमत 200 अरब रुपए की गंदम खरीद रही है। मुशीर तिजारत रज़ाक दाऊद ने कहा हुकूमत और कारोबारी बरादरी मिलकर काबू पाएंगे। पाक फौज कौम के संग। सिपह सलार जनरल कमर जावेद बाजवा की हिदायत पर पाक आर्मी मुल्क भर में मुतहरिक। सिविल इंतजामिया की भरपूर मुआवनत। पाक फौज के तमाम वसाइल, बेशतर असासे अफरादी क़ुव्वत कौमी खिदमत के लिए वक्फ। पाक बहरिया भी पेश हज़ारों नादार ख़ानदानों में राशन और दीगर अशिया तकसीम की। हैदराबाद में रेंजर्स ने राशन तकसीम किया। हुकूमत ने अपोजिशन की किसी तजवीज़ पर अमल नहीं किया। पार्लिमानी मॉनिटरिंग कमेटी बनाने तक अपोजिशन किसी कमेटी के इजलास में शरीक नहीं होगी। फजलुर रहमान की शहबाज शरीफ से टेलीफोनिक गुफ्तगू। कहा मुल्क किसी जमात के सरबराह की बनाई फोर्स के हवाले नहीं किया जा सकता। टाइगर फोर्स की जरूरत नहीं। इस काम के लिए फौज, पुलिस और बल्दियाती इदारे मौजूद हैं। कौमी सतह पर काम करना है तो कौमी तहरीक की नीयत करनी चाहिए। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक कहते हैं नया चंदा जमा करने के बजाय पहले वाला इस्तेमाल में लाएं। ऑपोजिशन ने ताउन का यकीन दिलाया लेकिन हुकूमत ने मस्बत रद्द अमल नहीं दिखाया। 1200 अरब के पैकेज का ऐलान सिर्फ ऐलान है। हर सूबा अपने तरीके से काम कर रहा है। कौम दिलेरी के साथ मुकाबला कर रही है। मुल्क भर में अशियाए ज़रूरिया की कीमतों में मन माना इजाफा। दाल मूंग 260 रुपये, दाल चना 160, दाल मसूर 180, दाल माश 240 रुपये की हो गई। चीनी 85, फाइन आटा 55 और चक्की का आटा 65 रुपये फी किलो में फरोख्त। प्याज 60, टमाटर और आलू 40 रुपये। गुरबा के लिए मुश्किलात, लोग दिल खोल कर देने लगे एहतियात। सिंध के सरकारी मुलाजमीन ने सूबाई रिलीफ फंड में 2 अरब 84 करोड़ रुपए से जायद रकम जमा करा दी। निजी इदारों और अफराद की जानिब से 4 करोड़ रुपए के एहतियात। मुख्तलिफ ममालिक में मुकीम पाकिस्तानियों ने भी रकूम भेजी। उधर सनतकार हुसैन दाऊद का हुकूमत और इदारों को 1 अरब रुपए देने का ऐलान।
آئی بی کے افسر بھی ریلیف فنڈ میں حصہ ڈالیں گے۔ احتیاط اور غربا کی امداد، 92 نیوز بھی عوام کی آواز بن گیا۔ اپنی دعائیں، قیمتی مشوروں کی ویڈیو بنا کر 92 نیوز کو بھیجیے۔ فون نمبر 0334 1920 یا 0334 1920 پر اپنے اور علاقے کے نام کے ساتھ ویڈیو پیغام واٹس ایپ کریں۔ 92 نیوز پہنچائے گا آپ کی آواز ارباب اختیار تک۔ مخیر حضرات، مستحقین سے رابطے کے لیے ہماری ویب سائٹ 92newshd.tv وزٹ کریں۔ اور فاسٹ بالر حسن علی نے سابق کپتان سرفراز احمد کا چیلنج قبول کرتے ہوئے پش اپ لگائے۔ باکسر محمد وسیم نے بھی عامر خان کو مکے برسانے کا چیلنج دے ڈالا۔ ادھر ویمن کرکٹر کائنات امتیاز نے بھی پش اپس چیلنج پورا کیا۔ جو آج ہم انشاءاللہ آغاز کر رہے ہیں ڈسٹریبیوشن کا، تو یہ ایک ہے اس کا اسپیکٹ۔ دوسرا کہ جو ہم بزنسز کو سپورٹ کر رہے ہیں کہ جو لیبر، جو مزدور کام کر رہے ہیں، وہ ان مزدوروں کو بے روزگار نہ کریں، تو اس کے لیے پوری مدد کر رہے ہیں۔ ایک وہ بزنس سپورٹ کے لیے جو پیکیج اناؤنس کیا ہے ہماری فائنانس منسٹری نے۔ اس کے علاوہ جو سب سے میں وہ کہوں گا کہ کمزور طبقہ پاکستان کا، جس کو سب سے خطرہ ہے اس کرونا وائرس کے اثرات کا، ایک تو وائرس سے خود جو ملک کو ہم نے بچانا ہے، ایک تو وہ پوری کوشش ہے اور لاک ڈاؤن اس کے لیے ہے، اور وہ دو ہفتے ہم نے آگے کر دیا لاک ڈاؤن۔ لیکن ساتھ ساتھ جو کہ متاثرین ہیں اس لاک ڈاؤن کے، جو کمزور طبقہ ہے، اس کی سب سے اس وقت ہم ایک پوری قوم نے ان کا دھیان رکھنا ہے، وہ ہے ہمارے ڈیلی ویجرز۔ ایک تو ہیں فارمل ورکر ہے، وہ زیادہ آسان ہے، ان کے پاس ہماری لسٹنگ ہے، ان کی تو ہم پھر بھی ان تک پہنچ سکتے ہیں۔ لیکن جو ڈیلی ویجر ہے، جو انفارمل اکانومی ہے، جس کی کوئی رجسٹریشن ہی نہیں ہے، جس کی اکثریت ہے، اس کے لیے ہم پوری اساس پروگرام کے ذریعے کوشش کر رہے ہیں کہ ہم ان غریب گھرانوں تک پہنچ جائیں۔ جو اب تک ہم نے 1,20,00,000 لوگوں کو ہم انشاءاللہ اساس پروگرام سے ڈائریکٹ پیسے پہنچائیں گے۔ جو 12,000 کا ہم نے پیکیج ہے، جو ہماری کیمپین اب چل رہی ہے SMS کی، تاکہ ان گھرانوں تک ڈائریکٹ پیسہ پہنچے، کیونکہ وہ سب سے زیادہ مشکل میں ہے اس وقت۔ تو بزنسز کو ہم نے اس لیے سپورٹ کرنا ہے کہ بزنس کمیونٹی کے بغیر پاکستان آگے بڑھ ہی نہیں سکتا۔ یہ گورنمنٹ کا شروع سے فیصلہ ہے کہ اس ملک کے اندر انڈسٹری کو پروموٹ کرنا ہے، بزنسز کو انسینٹیوائز کرنا ہے، انڈسٹری کے لیے وہ ماحول پیدا کرنا ہے جو ایک دفعہ تھا جب پاکستان سب سے تیزی سے انڈسٹریلائز ہو رہا تھا 1960s کے اندر۔ وہ واپس سے ایک انسینٹیوز دینے ہم نے اپنی انڈسٹری کو، اور اسی کا یہ حصہ ہے کہ ہم نے ریفنڈز، جو پہلے ہماری بڑی بری عادت تھی حکومتوں کی کہ وہ ریفنڈز دیتے نہیں تھے، جس کی وجہ سے ہماری انڈسٹری آگے نہیں بڑھ سکتی تھی، ری انویسٹنگ کر سکتی تھی۔ تو اب وہ ایک تو پوری اب کوشش ہے کہ ریفنڈز فوری طور پہ ملیں تاکہ بزنسز کے پاس لیکوڈیٹی ہو۔ لیکن اس کے آگے بھی اب ہم بزنسز سے، میں نے اپنی کامرس منسٹری کو اور انڈسٹری کی منسٹری کو کہا ہوا ہے کہ سارے چیمبرز کے ساتھ اس وقت کانٹیکٹ کریں، ان کے ساتھ مسلسل رابطے رکھیں کہ کیسے ہم مل کے یہ جو مشکل وقت آیا ہے، ساری دنیا میں مشکل وقت آیا ہے، یہ ہمارا ابھی اس وقت مسئلہ نہیں ہے۔ میں امریکہ میں دیکھ رہا ہوں کہ وہاں بھی ان کو، جو دنیا کا امیر ترین ملک ہے، ادھر ان کو بڑا مشکل اس وقت آئی ہوئی ہے کہ کرونا ورسز دی اکانومی، یہ ان کو بھی ڈائلیما ہے۔ ہمارا کرونا ایک طرف ہے اور دوسری طرف بھوک ہے، ان کی تو صرف اکانومی ہے، ہمارا بھوک بھی ہے، جو کہ ہمارا ایک بہت بڑا غریب طبقہ ہے جس کے ہم نے دھیان رکھنا ہے۔ تو یہ اپنی بزنس کمیونٹی کے لیے بڑا ضروری ہے کہ ہماری جو کامرس منسٹری اور جو انڈسٹری کی منسٹری ہے، وہ آپ سب کے ساتھ مل کے، چیمبرز کے ساتھ مل کے ہر روز
डेली बेसिस के ऊपर ये इवेल्युएट करे कि हम इस मुश्किल वक्त से कैसे निकल सकते हैं। हमारे यहाँ हर रोज़ मीटिंग होती है, हर रोज़ हम पूरी हमारी सारी टॉप लीडरशिप बैठ के इसके ऊपर असेस करती है हर रोज़